अस्सलाम वालेकुम। राबेल ख्वाबों की किताबों में खुश आमदीद। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज का नावल शुरू करने से पहले चैनल पे आने वाले तमाम नए मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन से गुजारिश है कि वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। शुरू करते हैं आज की कहानी। आर्यान मलक की शादी इसकी पसंद से एक पठानी से हुई थी जिसका नाम गुलबहार था। वो एक नर्म मिजाज और खुश इखलाक खातून थी। इनकी एक ही औलाद थी। वह सब में आशिर आर्यान मलिक के नाम से जाना जाता था, मगर इसकी माँ ने इसे आशिर खान ही बुलाती थी, इसीलिए वो अपना नाम आशिर खान ही बताता था। अपने भाई की नाराज़गी के बाद आर्यान काफ़ी बदल गया था। वो अपनी औलाद को एक अच्छा इंसान बनाना चाहता था, जिसके लिए वो दिन रात मेहनत करता कि कभी इसे किसी किस्म की कमी ना हो। अब ये देखना था कि क्या आशिर की माँ की परवरिश रंग लाती है या इसके बाप का खून जोश मारेगा। ये तो आने वाला वक्त में ही पता चलना था। मैं बूहे विच बैठ के उडिका तेरी राह, तू आवे ते मैं पीवा तेरे नाल बह के चाह। आज कशमाला की शादी को महीना हो चुका था और इस वक्त वो किचन में नेहा काकर का गाना सुनते और गुनगुनाते हुए चाय बना रही थी। आशिर जो अभी घर आया था इसकी आवाज़ सुनते इसी तरफ आया। यहाँ क्या हो रहा है? चाय तैयार हो रही है तो फिर हो जाए तुम मैं और एक कप चाय, कशमाला ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। जी जी मोहतरमा, क्यों नहीं, वैसे भी मौसम बहुत खूबसूरत है। आशिर इसका बोलना और गुनगुनाना इंजॉय करने लगा था। वो इसकी ज़िंदगी में मुस्कुराने का सबब बनती थी। मौसम है आशिकाना, मौला मौसम लफ्ज़ सुनते फिर से गुनगुनाने लगी। आशिर इसे मुस्कुरा कर देखता कमरे में चेंज करने चला गया। तुमने मुझे मारा तो मारा ही क्यों? तुम्हें लगा था कि मैं भी सब लड़कियों की तरह तुमसे डर जाऊंगी? हाँ रुको ज़रा, आज मैं तुम्हें इस काबिल ही नहीं छोड़ूंगी कि तुम किसी लड़की पे आगे से हाथ उठाओ। वह छोटी सी लड़की अपने से काफ़ी बड़े लड़के की अच्छी खासी पिटाई कर रही थी और वह इसे देखते काफ़ी हैरान हुआ। इसने कभी ऐसी लड़की को नहीं देखा था। इसने पास जाकर इसे देखा। भूरे बाल, साफ रंगत, काली गहरी आंखें और इस वक्त गुस्से की वजह से सुर्ख नाक और गाल। स्नो वाइट इस देखते बेसाख्ता बोला, अब आगे से मुझे अपनी शक्ल भी मत दिखाना वरना बचोगे नहीं मुझसे। इसकी अच्छी पिटाई करने के बाद वार्न करते हुए बोली। वो लड़का फ़ौरन रफू चक्कर हुआ। ओए भालू, मुझे ऐसे घूर क्यों रहे हो? आरिश को अपनी तरफ देखते हुए वो तीखी नज़रों से देखते हुए बोली। नहीं वो मैं तो वो बस वो क्या कुछ बोलोगे भी? वो आज तक आप जैसी लड़की देखी नहीं तो कुछ हैरान हुआ। वो दिल की ज़ुबान मुंह पर ले आया। इसकी बात पर वो थोड़ा सा मुस्कुराई जिससे गाल में डिम्पल पड़ा। मेरे ख्याल से सब लड़कियों को इतना दबंग तो होना ही चाहिए कि कोई लड़का इस पर नज़र भी ना रखे। हाथ लगाना तो दूर की बात है। आरिश इसकी बात पर मुस्कुराया। क्या आप मेरी दोस्त बनेंगी? इसने कुछ झिझकते हुए पूछा। मैं किसी लड़के से दोस्ती नहीं करती, मगर तुम अच्छे लगे, तुम्हारी नज़र में एहतराम है। जाओ, क्या याद करोगे, कर ली तुमसे दोस्ती। अजान के अलार्म की आवाज़ पर वो माजी से बाहर निकला। आह स्नो वाइट, कहाँ हो तुम? मैंने तुम्हें बहुत ढूंढा मगर तुम नहीं मिली। फिर वो उठकर वज़ू करने चला गया। आशिर अभी ऑफिस से आया था।
فریش ہو کر کھانا کھانے کے بعد وہ کشمالہ سے مخاطب ہوا۔ کشمالہ جی، آج رات کو تیار رہنا، ہمیں کہیں جانا ہے۔ کہیں دور چلے جائیں ہم۔ کشمالہ نے عادت کے مطابق پھر گانا شروع کر دیا۔ کشمالہ، کبھی سیریس بھی ہو جایا کرو۔ عاشر آج مسکرایا نہیں بلکہ اس سے بھی ڈانٹ رہا تھا۔ مالا حیران ہوئی۔ اچھا، کہاں جانا ہے؟ اب وہ بھی سیریس ہوئی۔ بس جانا ہے کہیں، تم آج اپنی بلیک ساڑی پہن لینا۔ میں ابھی کہیں جا رہا ہوں، شام میں آؤں تو تیار رہنا، میں انتظار نہیں کروں گا۔ یہ کہتے وہ باہر چلا گیا۔ انہیں کیا ہوا؟ خیر، مجھے کیا؟ دور اتنا کہ ہمیں چھو نہ سکے کوئی غم، جاتے ہوئے اپنے گانے کا مصرع پورا کرنا نہیں بھولی۔ کیا میں جو کرنے جا رہا ہوں وہ ٹھیک ہے؟ ہاں، بالکل ٹھیک ہے۔ میں نے اسی لیے تو اس سے شادی کی تھی، مگر مجھے اچھا کیوں نہیں لگ رہا۔ نہیں نہیں، میں سب ٹھیک کر رہا ہوں، اور آج میں اپنا کام مکمل کر لوں گا، جان چھوٹے گی۔ وہ اس وقت خود سے سوال جواب کر رہا تھا، مگر اپنی بات سے پلٹا نہیں تھا۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ کیا ہونے والا ہے۔ رات 9 بجے کے قریب وہ گھر میں داخل ہوا۔ کمرے میں جاتے اس کی نظر کشمالہ پر پڑی اور پلٹنا بھول گیا۔ بلیک ساڑی جس پر سلور رنگ کا کام ہوا تھا، اس کے ساتھ بلیک ہیل پہنے، بڑی سی بلیک چادر کے ساتھ جسم کو ڈھانپے، سر پر سلور رنگ کے دوپٹے سے حجاب کیے، وہ بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ دیکھا ہے پہلی بار ساجن کی آنکھوں میں پیار۔ وہ عاشر کو خود کی طرف یوں دیکھتے عادت سے مجبور آنکھوں میں شرارت لیے گنگنانے لگے، جس پر وہ ہوش میں آیا۔ چلو چلیں؟ جی، اور ساتھ ہی اپنی چادر سے ہی چہرے کو ڈھانپ کر باہر نکلی۔ پورے راستے وہ خاموش رہا۔ اسے یوں خاموش اور سنجیدہ دیکھے وہ بھی کچھ نہ بولی، جو اس کے لیے بہت مشکل تھا۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ آخر کار وہ چپ نہ رہ سکی۔ پتہ چل جائے گا، اتنا کہہ کر وہ خاموش ہو گیا۔ آذر بے چینی سے اپنے گھر کے لان میں ٹہل رہا تھا۔ کیا ہوا آذر بیٹا؟ رات کے اس وقت یہاں کیا کر رہے ہو؟ سب خیریت تو ہے نا؟ مورے اسے پریشان دیکھتی پوچھنے لگی۔ پتہ نہیں مورے، مجھے کچھ بے چینی ہو رہی ہے، جیسے کچھ بہت غلط ہونے والا ہے۔ آپ گڑیا کو کال کریں نا، اس سے پوچھیں وہ ٹھیک ہو نا۔ آذر کافی بے چینی سے اپنا سینہ مسلتے بول رہا تھا۔ بیٹا، رات کے اس وقت کال کرنا نامناسب ہے، میں کل صبح ہی کال کروں گی، پریشان نہیں ہو، آؤ اندر چلو۔ آذر ابھی بھی مطمئن نہیں تھا، مگر چاروں ناچار اسے اندر جانا پڑا۔ ہمارے خون کے رشتے ہم پر آنے والی مصیبت کو پہلے ہی پہچان لیتے ہیں، اور بھائی بہن کا رشتہ تو ہوتا ہی سب سے منفرد ہے۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ کیا ہونے والا تھا مالا کے ساتھ۔ عاشر نے ایک گھر کے آگے گاڑی روکی۔ وہ گھر کافی سنسان جگہ پر تھا۔ یہ آپ کہاں لے آئے ہیں؟ یہ کچھ عجیب نہیں لگ رہی؟ کشمالہ کچھ سہمتے ہوئے بولی۔ اترو گاڑی سے۔ عاشر اس کے سوال کو نظر انداز کرتے بولا۔ وہ اس کے پیچھے گاڑی سے نکلی۔ اس گھر کے علاوہ یہاں دور دور تک کوئی گھر نظر نہیں آ رہا تھا۔ عاشر نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اندر کی طرف بڑھ گیا۔ محلہ کا چہرہ ابھی بھی چادر میں چھپا ہوا تھا۔ عاشر اسے لیے ایک کمرے کی طرف بڑھا۔ اوئے بھالو، کون؟ اچھا، تو اب تم مجھے بھول بھی گئے، اس نے خفگی سے بولا۔ عارش نے آواز کی جانب دیکھا، جہاں ایک لڑکی سفید اور آسمانی رنگ کے گھیرے دار فراق پہنے، حجاب کے ساتھ کندھے پر بڑی چادر ڈالے کھڑی تھی، مگر وہ اس کا چہرہ نہیں دیکھ پایا تھا۔
स्नो वाइट: हाँ मैं ही हूँ भाई, तुम तो भूल भी गए मुझे। ऐसी बात नहीं है स्नो वाइट, मैंने तुम्हें बहुत ढूंढा मगर तुम मिल नहीं रही। आरिश की नज़र इसकी चादर पर पड़ी। स्नो वाइट, तुम्हारा आंचल जल रहा है। हाँ ये ही तो दिखाने आई हूँ तुम्हें कि मेरा आंचल खाक हो रहा है और अब शायद मैं तुमसे दोबारा मिल ना पाऊँ। नहीं स्नो वाइट, ऐसे नहीं बोलो। हाँ अब मैं जा रही हूँ। देखते ही देखते आग इसकी चादर से इसकी फराक की तरफ गई। स्नो वाइट, वो चीखते हुए ख्वाब से बेदार हुआ। वो इस वक्त पसीने से शराबूर था। ये सब क्या था? क्या वो किसी खतरे में है? इसे कुछ समझ नहीं आया। वो बिस्तर से उठा और पानी पीकर टहलने लगा। नींद तो हराम हो चुकी थी। आशिर इसे लिए इस घर में दाखिल हुआ जो बज़ाहिर तो बहुत छोटा नज़र आ रहा था, मगर इसमें एक तह खाना बना हुआ था। वो इसे लिए इसके अंदर बढ़ा। कशमाला को वहाँ से बहुत बदबू आ रही थी, कभी शराब की और कभी खून की। इसे ये सब देखते कुछ गलत होने का एहसास हुआ। आ, आप मुझे क, कहाँ लेके जा रहे हैं? ये जगह ठीक नहीं है। जवाब में आशिर खान खामोश रहा। वो इसीलिए एक हाल नुमा कमरे में आया जहाँ एक अजीब सा शख्स बैठा था और इसके गिर्द 4-5 नाजेबा लिबास में लड़कियां खड़ी थीं, जिनकी शक्ल से महसूस हो रहा था वो ज़बरदस्ती मौजूद हैं। कशमाला बेसाख्ता आशिर की तरफ खिसकी। हाँ भाई, ले आए नई चिड़िया को। इस दफ़ा बहुत देर कर दी। वो शख्स आशिर की तरफ देखते बोला। हाँ इस दफ़ा मुझे निकाह करना पड़ा और भरोसे में लेने के लिए वक्त लगा। कशमाला ने झटके से आशिर की तरफ देखा। वो क्या कह रहा था? इसे किसी अनहोनी का एहसास हुआ। चल कोई नहीं, मुश्किल तो होता है और पीस भी खासा कमाल लाए हो। वो शख्स खबासत से कशमाला की तरफ देखते बोला। चल अब तो जा, कल सुबह ही माल जा रहा है, इसे भी थोड़ा मज़ा लेकर भेज दूंगा। कशमाला इसके अल्फाज बखूबी समझ रही थी, मगर इसके सब सवाल जवाब में ही दम तोड़ गए थे। वो कुछ बोल नहीं पा रही थी। नहीं, अभी एक काम बाकी है, आशिर ने इस शख्स से कहा। कशमाला इस शख्स को देख के काफ़ी हैरान हुई। क्या आज भी कोई जंगजू की तरह तीर और तलवार का इस्तेमाल करते घोड़े पर भागता हुआ दुश्मन का खात्मा करता है? इसने देखा कि इसके पीछे 6-7 और लोग भी इसी लिबास में आ रहे थे। वो शख्स अपना बाजू पकड़े खड़ा था और इस जानिब देखने लगा जहाँ से वार किया गया था। वो शख्स अकेला था, क्योंकि इसने जब से ये काम शुरू किया था यहाँ कोई आता ही नहीं था, इसलिए इसने अपनी हिफाजत के लिए किसी को नहीं रखा था। वो एकदम डर गया। कशमाला जल्दी से भागते हुए इन जंगजुओं के पीछे हुई। इन जंगजुओं में से एक ने आगे बढ़ते हुए इस शख्स की गर्दन पर तलवार रखी और बाकी सब तहखाने का रुख किया। इन सब को खबर मिल चुकी थी कि आज लड़कियों को स्मगल किया जाएगा। तहखाने में एक बड़ा हॉल और 3 बड़े कमरे थे। इनका एक कमरे में मुख्तलिफ लड़कियों को रखा गया था जो होश में थीं और इनके जिस्म और चेहरों पर मुख्तलिफ निशान थे जो जैसे बहुत मारा हो। इसके साथ वाले कमरे में ऐसी लड़कियां थीं जिन्हें अपनी ज़्यादती का निशाना बनाते हुए इन्हें टिशू पेपर की तरह इस्तेमाल करके फेंक दिया गया था, जो अधमरी हालत में मौजूद थी। तीसरे कमरे में ऐसी लड़कियां थीं जिन्हें किसी किस्म की दवा दी गई थी, जिससे वो बहुत अजीब हरकतें कर रही थीं। इनका सरदार इस शख्स को मारते हुए कशमाला के पास आया। मिस, आपको हमारे साथ नीचे चलना होगा। नीचे बहुत सी लड़कियां मौजूद हैं,
اور ایک لڑکی ہی دوسری لڑکیوں کو سنبھال سکتی ہے۔ اس نے نظریں جھکا کر کہا۔ کشمالہ کو ایک عزت محسوس ہوئی۔ اس نے سر اس بات میں ہلایا اور اس کے پیچھے تہہ خانے کی طرف چل دی۔ عاشر ابھی فجر کے وقت گھر پہنچا تھا اور آتے ہی جانے کتنے گلاس پانی کے پی چکا تھا۔ اچانک باہر کی گھنٹی بجی۔ وہ سست روی سے چلتا باہر کا دروازہ کھول گیا، مگر سامنے دیکھتے اپنی جگہ کھڑا رہ گیا۔ ارے برخوردار، کیا ہمیں دیکھتے اتنا شوق لگ گیا کہ اندر بھی آنے نہیں دو گے؟ آریان ملک نے اسے یوں دیکھتے بولا۔ آریان ملک اور ان کی بیوی عاشر کی شادی کی فوراً بعد ہی عمرے کے لیے چلے گئے تھے، اور وہیں کچھ کام کی وجہ سے 3 مہینوں تک وہاں رہنا پڑا۔ ارے نہیں بابا، یہ نہ، وہ انہیں لیتا اندر کی طرف بڑھ گیا۔ ارے ہماری بہو رانی کہاں ہے بھائی؟ سو رہی ہے کیا؟ بھائی میں تو پہلے اسے دیکھ کے آئی، بہت مس کیا اس معصوم کو، بڑی ہی پیاری بچی ہے۔ بہار گل ایکسائٹیڈ ہوتی کشمالہ کو دیکھنے چلی گئی۔ یہ اتنی جلدی ہوا کہ عاشر کوئی بہانہ بناتے رک بھی نہ پایا۔ جب اس کی ماما نے کمرہ خالی دیکھا تو حیران ہوئی۔ ارے عاشر بیٹا، مالا کہاں ہے؟ کہیں گئی ہے؟ ماما وہ یہاں نہیں ہے، عاشر نے ہمت کرتے بتایا۔ کیا مطلب؟ کیا تم اسے اس کے گھر چھوڑ کر آئے؟ اچھی بات ہے، مگر اسے آج لے آنا بھائی، میں اس سے ڈھیر ساری باتیں کرنا چاہتی ہوں۔ بہار گل اس کے جواب کا انتظار کیے بغیر بولتی چلی گئی، جبکہ آریان ملک عاشر کو دیکھ رہے تھے جو کافی پریشان اور الجھا لگ رہا تھا۔ عاشر، مالا کہاں ہے؟ آریان نے سنجیدہ ہوتے پوچھا۔ عاشر نے اپنا حلق ترک کیا۔ اسے میں چھوڑ آیا ہوں۔ میں نے پوچھا کہاں ہے مالا؟ آریان نے سختی سے پوچھا۔ وہ خاموش رہا۔ عاشر، آریان ملک، مجھے جواب دو، کہاں ہے وہ بچی؟ چھوڑ آیا ہوں میں اسے باقی لڑکیوں کے ساتھ، جہاں پہلے سب کو چھوڑ کے آتا تھا۔ عاشر بھی ایک دم چیخ کر بولا۔ اس کے اس جواب پر وہ دونوں سکتے میں چلے گئے۔ باقی لڑکیاں؟ مطلب کہاں چھوڑ کر آئے؟ اس دفعہ بہار گل نے اٹک اٹک کر پوچھا۔ انہیں کچھ بہت برا ہونے کا احساس ہوا۔ میں لڑکیاں اسمگل کرتا ہوں، عاشر نے گویا تینوں پر بم پھوڑا۔ عازر جو ابھی آ کر سلام کرنے والا تھا، یہ سنتے ایک دم گرنے کو تھا۔ آج سے نہیں، بہت سالوں سے یہ کام کرتا ہوں، اور مجھے کوئی پرواہ نہیں، کوئی جو مرضی کہے۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ باقی کسی سے میں نے نکاح نہیں کیا تھا، اس سے مجھے کرنا پڑا۔ اور یہاں سے ایک زوردار تھپڑ کی آواز گونجی۔ عاشر نے بے یقینی سے اپنے چہرے پر ہاتھ رکھتے سامنے اپنی ماں کو دیکھا۔ ماں! خبردار مجھے ماں کہا تو مر گئی تمہاری ماں۔ ارے تو جانتا ہے تو کیا بول رہا ہے؟ میں نے تو تیری ایسی پرورش نہ کی تھی۔ میں نے تجھے لڑکی کی عزت کرنا سکھایا تھا، مگر تو اپنی ہی ماں کی عزت نہ رکھ سکا۔ عاشر خان، تم نکاح کا مطلب جانتے ہو؟ وہ تمہاری عزت ہے۔ اس دفعہ آریان ملک بولے۔ وہ اب میرے نکاح میں نہیں، میں طلاق دے چکا۔ اس نے ایک اور بم گرایا۔ عاشر! عازر ہوش میں آتے چیختا ہوا عاشر کی طرف بڑھتا اس کے گریبان سے پکڑ گیا۔ بے غیرت انسان، کیا بگاڑا تھا میری معصوم گڑیا نے تمہارا؟ وہ تو کبھی گھر سے باہر نہیں نکلی، کبھی کسی کو نظر اٹھا کر نہیں دیکھا، آج تک اپنی عزت کی حفاظت کرتے رہے، اور تو نے میری گڑیا کا سودا؟ یہ کہتے وہ اسے پے در پہ مارتا چلا گیا اور ایک دم زمین پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ وہ سب حیرانی سے اسے دیکھنے لگے۔ میری گڑیا، میری پیاری گڑیا، تم نے میری گڑیا کو توڑ دیا،
میری معصوم سی گڑیا، یہ کہتے ہوئے وہ روتا چلا جا رہا تھا۔